प्रोविंशियल असेंबलीज़ के रेट्स लगते हैं, पैसा ऊपर तक जाता है, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे पैसा ऑफ़र हुए हैं सेनेट इलेक्शन में। तो हमने पिछले इलेक्शन में 20 मेंबर्स को निकाला, 5-5 करोड़ रुपए हमें पता चला कि उन्होंने लिए हैं। कमेटी बैठी, कमेटी ने पूरी तहकीकात की और कमेटी ने मुझे रिकमेंडेशंस दी कि 5-5 करोड़ रुपए हमारे मेंबर्स ने लिए हैं, जिनको हमने पार्टी से निकाला। सारे पॉलिटिकल लीडर्स को भी ये पता है, पॉलिटिशियंस को भी ये पता है, क्योंकि अभी से ही रेट्स लगनी शुरू हो गई हैं, ऑफर्स मिल रही हैं। हमें पता है, हमें ये भी पता है कि कितनी कितनी रेट लग रही है, किस असेंबली में कितने आके लोगों के ज़मीर ख़रीदने के लिए कितने पैसे लग रहे हैं। हमें यह भी पता है कि कौन सा पॉलिटिकल लीडर अब पूरे पैसे इकट्ठे कर रहा है लोगों को ख़रीदने के लिए। तो जब ये सबको पता है, मेरा सवाल ये है कि हम ये अपने मुल्क से ये कितनी बड़ी गद्दारी कर रहे हैं कि नंबर 1 जो सेनेट का बहुत बड़ा स्टेटस होता है, बड़ा एक रोल होता है एक फेडरेशन के अंदर, क्योंकि वो रिप्रेजेंट करते हैं सूबों को। अब अगर वो पैसे दे के, उसमें से कई सेनेटर्स ने पैसे दे के आना है, और फिर वो किस तरह के लोग होंगे जो पैसे दे के आएंगे? वो कोई हातम ताई हैं जो कि वो ऐसे पैसे दे के आएंगे और फिर वो पैसे बनाने की कोशिश नहीं करेंगे। दूसरी चीज़, वो कैसे, अगर कोई पैसे दे के आएगा, वो रिप्रेजेंट कैसे करेगा अपने सूबे को? उसके अलावा वो जो एमपीज़ पैसे लेके अपनी वोट बेचेंगे, ये कौन सी जमहूरियत के अंदर है? ये कौन सी किस किस्म की जमहूरियत है? तो मैं इसलिए पूरी कोशिश कर रहा हूँ। पहले हम अदालत में भी हम गए हैं, हम अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी लेके जा रहे हैं असेंबली में। दोनों मेन पार्टीज़ ने अपनी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर जो साइन किया था, दोनों ने कहा था कि ओपन बैलेट होना चाहिए। तो मैं अब ये हमारी पता है सबको कि हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी नहीं है, उसके बावजूद हम ये बिल प्रेजेंट करेंगे ताकि सारी कौम के सामने सबको पता हो कि कौन इस मुल्क में कोशिश कर रहा है करप्शन ख़त्म करने की, और कौन इस मुल्क में ऐसे लोग हैं जो कि इस मुल्क में करप्शन को बचा रहे हैं। ये सब सामने आ जाएगा इंशाल्लाह। अमेंडमेंट रखेंगे पार्लियामेंट में। मुख्तलिफ आपको जो है वो चैलेंज के टेस्ट की, लेकिन उसमें वो नाकाम रही। पहले इस्तीफों की धमकी, लॉन्ग मार्च की धमकी, दूसरे ऑप्शन, लेकिन नाकाम रही। लेकिन पंजाब में ये सूरत हाल है कि जहाँ पे एक बड़ी अपोजिशन जमात है, उसके अरकान असम्बली हर दूसरे रोज वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से मिलते हैं और उनकी क़यादत पर और पीटीआई पर एतमाद का इजहार कर रहे हैं। तो आप क्या देख रहे हैं कि सेनेट के बाद इस पीडीएम का क्या मुस्तकबिल है? ये पीडीएम जो अब मुख्तलिफ बहरानों में जो चैलेंजेस देखने में नाकाम रही है, सेनेट के इंतखाब के बाद इनका क्या फ्यूचर देख रहे हैं? पीडीएम ने फेल होना था। मैंने अपनी पार्टी की मीटिंग्स में कहा, मैंने कैबिनेट में ये कहा, मैंने मीडिया पे ये कहा। क्यों फेल होना था इन्होंने? क्योंकि ये कोशिश कर रहे थे पब्लिक को निकालने के लिए। पब्लिक जब भी निकलती है तो वो हुक्मरानों की करप्शन के ख़िलाफ़ निकलती है। वो हुक्मरानों की करप्शन बचाने के लिए पब्लिक कभी नहीं निकली। अभी लेबनान में देखें, पब्लिक सड़कों के ऊपर है हुक्मरानों की करप्शन के ख़िलाफ़। साउथ अमेरिका में कई मुल्कों में पब्लिक निकली है हुक्मरानों की करप्शन के ख़िलाफ़। इराक़ में निकली है, वो कहते हैं कि जी करप्शन हो रही है। लेकिन कभी भी पब्लिक आज तक किसी करप्ट पॉलिटिशियन की करप्शन बचाने के लिए नहीं निकली, और ये कोशिश कर रहे थे और ये समझ रहे थे कि लोग बेवकूफ़ हैं। लेकिन उससे बड़ा बेवकूफ़ होता ही नहीं है जो पब्लिक को बेवकूफ़ समझे, और ये साबित हो गया। मीनार पाकिस्तान जो हमने 4 दफ़ा भरी है, क्योंकि मीनार पाकिस्तान तो भरा ही तब जाता है जब लाहौर के लोग चल के आए। तो जब लाहौर के लोग नहीं निकलेंगे, आप जितने मर्जी बाहर से कीमे के नान खिला के लोगों को लेके आए, कभी भी नहीं भरा जाता। तो ये जो फ्लॉप हुआ है पीडीएम, इसने होना था। सारे मुल्क के बड़े बड़े डाकू इकट्ठे होके मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं कि जी आपकी गवर्नमेंट गिरा देंगे अगर हमें आप एनआरओ नहीं देते, यानी हमने जो डाके मारे हैं हमें माफ़ नहीं करते। तो इसने तो फेल होना ही था। और ये आगे भी इनका ये अपनी पार्टी से इकट्ठा रखते हैं, जी हुकूमत कल जा रही है, हुकूमत परसों जा रही है, हुकूमत 2 महीने में, ताकि इनकी पार्टी इकट्ठी रहे, क्योंकि नज़रिया तो है ही नहीं। किसी पार्टी का लीडर
रेवोल्यूशनरी बनने की कोशिश कर रहा है, खुद दुम दबा के भगौड़ा होकर लंदन बैठा हुआ है, बेटे उसके बाहर बैठे हुए हैं, वो जवाब दे नहीं रहा, सुप्रीम कोर्ट में कन्विक्टेड है, और वहां बैठ के वो समझ रहे हैं कि इनकलाब आ जाएगा। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई, वैसे तो परसेप्शन बेस्ड रिपोर्ट होती है, लेकिन समटाइम्स परसेप्शन जो है वो रियलिटी से भी ज़्यादा उसकी वैल्यू समझी जाती है। दो चीज़ें जिसके ऊपर बाकी चीज़ें तो सामने आई, लेकिन एक डेमोक्रेसी और एक जो है वो जो रूल ऑफ लॉ है उसके ऊपर पॉइंट्स जो है वो कम हुए हैं और पिछले 2 सालों में। तो क्या समझते हैं कि डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट का जो किरदार था वो पूरा अपना, ज़ाहिर है पार्लियामेंट में जो अपोजिशन है उन्होंने पहले दिन से ही जिस तरह का किरदार अदा किया, और साथ रूल ऑफ लॉ के हवाले से सर पुलिस जो है उसका बड़ा किरदार है, तो ये इनमें पॉइंट्स क्यों कम हुए, क्या समझते हैं आप? पार्लियामेंट चलती कैसे है? पार्लियामेंट के अंदर एक गवर्नमेंट होती है, एक ऑपोजिशन होती है। पार्लियामेंट चलती ऐसे है जब ऑपोजिशन का काम होता है कि मुल्क के मसले मसाइल की निशानदेही करे और वो गवर्नमेंट को मुसलसल प्रेशर में रखे अवामी मसलों के ऊपर या कानूनी मसलों के ऊपर। लेकिन कभी डेमोक्रेसी ऐसे भी चली है कि ऑपोजिशन इकट्ठी होकर कहे कि हमारी चोरी माफ़ करो, हमें एनआरओ दे दो, नहीं तो हम चलने नहीं देंगे। और जो इन्होंने किया आपके सबके सामने है कि पहले दिन से शुरू हो गए, कभी इलेक्शन ठीक नहीं हुआ, उसमें हम कहें ठीक हम तैयार बैठे हैं, खोलें इलेक्शन। कभी कहें जी माशी हालात बुरे हैं, वो माइशत के तो जिम्मेदार ही हैं, तो वो हमारे से पूछ रहे हैं जी कि ये देखिए कर्जे ये चढ़ गए हैं, और हमारे से पूछ रहे हैं और प्रेशर डाल रहे हैं कि एनआरओ दे दें। फिर फैटफ के ऊपर इन्होंने सबसे ज़्यादा ब्लैकमेल किया, क्योंकि फैटफ के अंदर मुल्क ब्लैक लिस्ट हो सकता था, और ब्लैक लिस्ट का मतलब यहाँ सैंक्शंस लग सकती थी, तो इन्होंने उसके ऊपर फिर हमें ब्लैकमेल करना शुरू, और फिर बाकायदा लिख के दिए कि 34 शिकें चेंज करो 38 में से, यानी नैब को ख़त्म कर दो। तो जमहूरियत तो नहीं चलती ऐसे। जमहूरियत तो अब चोर इकट्ठे हो जाए और कहें जी हमारी चोरी छोड़ दो, नहीं तो हम गवर्नमेंट गिरा देंगे, तो ये तो जमहूरियत नहीं चलती। और इसलिए वो ठीक कह रहे हैं, पार्लियामेंट के अंदर जिस तरह की डिबेट और गुफ्तगू होना चाहिए था, जो कंसेंसस बिल्डिंग होनी चाहिए थी, वो हुई नहीं। मेरा नाम मियां असलम है, प्राइम मिनिस्टर साहब, मैं एक्सप्रेस टेलीविजन से हूँ। मैं कुछ नाम आपके सामने लूँगा और उन नामों पे मेरा सवाल बेस करेगा। बैरिस्टर शहजाद अकबर, मुराद सईद, डॉक्टर शहबाज गिल, ये ऐसे नाम हैं जो फ्रंट लाइन पे डिफेंड भी आपको करते हैं और अपोजिशन का भी बड़ी तनकीद का निशाना बनते हैं, कोर्ट में भी इनके हर दूसरे दिन पेशियाँ करते हैं। दूसरी तरफ इन्हें पार्टी के अंदर भी कुछ हमलों का सामना रहता है, मुखालफत होती है। सेम जैसे उस्मान बुज़दार साहब को आप लेके आए हैं, कोविड में इन्होंने जिस तरह काम किया, दूसरे इन्होंने काम किए, वो पता चलता है कि हर तीसरे माह जो है वो कोई 8-10 लोग जो हैं वो चीफ मिनिस्टर बनने के जो है वो चक्कर में है। तो आप इस मैस में कि अपने लोगों को किस तरह प्रोटेक्ट करें? ऑपोजिशन और ख़ास तौर पर इनके जो बड़े बड़े नामवर डाकू जब ये तनकीद किसी की करते हैं तो वो उसका एजाज़ होता है। ये जब मुझे तनकीद करते हैं ना ये सारे हर रोज़ शाम को बड़े बड़े डाकू बैठ के, तो मैं समझता हूँ कि मैं कुछ तो काम अच्छा कर रहा हूँ मुल्क में। अगर ये मेरी तारीफ़ करे तो मैं अपनी तौहीन समझूँ, क्योंकि ये इन्होंने 30 साल से 35 साल से इस मुल्क का खून चूसा हुआ है। तो अगर वो हमारे लोगों की तनकीद करते हैं, फिरदौस की, इसकी, शहबाज की और मुराद सईद की, तो ये तो इनके लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। इसका मतलब ये जहाद कर रहे हैं इन चोरों के ख़िलाफ़। और जहाँ तक अंदर है, बदकिस्मती से ये तो होता ही है पॉलिटिक्स में, अंदर एक पार्टी के अंदर भी कंपटीशन चलती है, क्योंकि ये कोई रेजिमेंटेशन तो नहीं होती है, कोई एक डिक्टेटरशिप तो नहीं है, तो इसमें तो ये चलता रहता है, इसकी कोई फिक्र नहीं करनी चाहिए। पीएम साहब, मेरा नाम मोहम्मद शाहिद चौधरी है और मेरा ताल्लुक 92 न्यूज़ लाहौर से है। पीएम साहब कहते हैं कि ज़माने भर के जो मोतबर हैं वो खुद लरजते हैं आइनों से, कोई तो इनका हिजाब पलटे, मैं इनका रोज़े हिसाब देखूं। आपने इनके हिजाब पलटे हैं, जो कब्जा माफिया था, जो सियासी माफिया था, इसके उनके ऊपर आपने हाथ डाला। पहले साल हजारों एकड़ आपने और सीएम साहब ने जबरदस्त कब्जा माफिया के ऑपरेशन किया और जबरदस्त एक्शन लिया, फिर बीच में कुछ खामोशी आ गई। अब आपने फिर से कब्जा माफिया के ऊपर बड़ा जबरदस्त हाथ डाला है। लाहौर में खोखर पैलेस हो, दीगर कब्जा माफिया हो, बहुत जबरदस्त ऑपरेशन है। कहीं ऐसा तो नहीं कि बाद में दोबारा से फिर से ये कब्जा माफिया जो है चंद माह के बाद दोबारा से फिर एक्टिव हो जाए? इस हवाले से क्या इकदाम करें? पाकिस्तान में जो कब्जा माफिया फैलते गए हैं,
بڑھتے گئے ہیں، اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ قبضہ مافیا کے پیچھے سیاسی رہنما، بڑے بڑے پولیٹیشنز، بلکہ پولیٹیشنز خود قبضہ مافیا کا حصہ بن چکے ہیں، وہ خود زمینیں قبضہ کرتے ہیں. اور یہ قبضہ مافیا چل سکتا ہی نہیں ہے جب تک ان کی پشت کے اوپر گورنمنٹ نہ کھڑی ہو. کھوکھر پیلس گرایا گیا اور مریم نواز وہاں پہنچ کے کھڑی ہو کے انہوں نے بڑی اس کی حوصلہ افزائی کی، ایک قبضہ مافیا کی. اس سے کیا چیز سامنے آتی ہے؟ اس سے نمبر 1 چیز تو یہ سامنے آتی ہے کہ یہ جو اس نے مریم سے سوال پوچھنا چاہیے تھا کہ پہلے یہ تو چیک کر لیں کہ جو اس نے زمین اس کی چھڑوائی گئی ہے کیا اس کی واقعی اپنی تھی یا اس نے گورنمنٹ کی زمین کے اوپر ناجائز قبضہ کیا ہوا تھا. کیونکہ وہ تو سب کچھ کاغذات میں ہے، رجسٹری، لینڈ رجسٹری کے اندر واضح لکھا ہوا ہے کہ اس کی زمین ہی نہیں تھی جو پکڑی ہوئی ہے. 1.25 ارب روپے کی زمین، یعنی 130 کروڑ روپے کی زمین کے اوپر اس نے قبضہ کیا ہوا تھا. اور وہ ملک کی جو اپنے آپ کو فیوچر لیڈر کہتی ہیں اور ایک کرپٹ آدمی جو کہ ملک سے فرار ہوا ہوا پیسے چوری کر کے، اس کی بیٹی اس کی حمایت کر رہی ہے جس نے 1.25 ارب روپے کی گورنمنٹ زمین کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ پہلے تو یہ سارا جو قبضہ ہوا تھا وہ ان کی گورنمنٹ کے دوران ہوا تھا اور انہوں نے اس کو پوری پروٹیکشن دی اس قبضہ مافیا کو. اور پھر اس قبضہ مافیا سے جو اگلا سوال ہے کہ وہ جو ان کی خدمت کرتا تھا وہ بھی پتہ چلے کہ کیسے کیا خدمت کرتا تھا. اس کا مطلب کہ یہ پہلے قبضہ گروپ کی پشت پہ کھڑے ہوتے ہیں، پھر اس سے فائدے اٹھاتے ہیں. اب اگر تیسری چیز یہ کہ اگر گورنمنٹ یعنی ملک کا پرائم منسٹر کھڑا ہو قبضہ گروپ کے ساتھ تو پھر انتظامیہ کیا قصور ہے؟ وہ پھر کیوں نہ اپنے قبضہ گروپ پالے؟ پھر پولیس کیوں نہ اپنے قبضہ گروپ کے ساتھ کنیکشن رکھے اور پیسہ بنائے جبکہ ملک کا پرائم منسٹر بنا رہا ہے؟ تو یہ جو قبضہ گروپوں نے ملک میں تباہی مچائی ہوئی ہے، شہروں میں سب سے زیادہ بیرون ملک پاکستانی جو ان کی زمینوں پہ قبضے ہو جاتے ہیں، وہ بیچارے محنت کش جا کے کمائی کر کے زمین خریدتے ہیں، اس کے اوپر قبضہ ہو جاتا ہے. یہ اس لیے ہوتا ہے کہ پیچھے ان کے یہ بڑے بڑے ڈاکو جو پولیٹیشنز ہیں یہ کھڑے ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ پولیٹیشنز کے پیچھے بھی ان کسی بڑے بڑے ڈاکوؤں کو ہم نے نہیں چھوڑنا، کوئی این آر او نہیں ملے گا، اور ان کے جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں قبضہ گروپ ان کو بھی ہم نے کسی کو نہیں چھوڑنا. میرا ایک سوال آپ سے مولانا فضل الرحمان کے کچھ تفصیل ہوگا. پی ڈی ایم بنی، آپ کی حکومت کے خلاف 11 جماعتوں نے پی ڈی ایم بنائی، مولانا فضل الرحمان کو اس کا سربراہ بنایا. استعفوں سے بات ہوتی ہوئی اب فارن فنڈنگ تک پہنچ چکی ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے نالا ہو کر مولانا فضل الرحمان نے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ اگر فیصلے مریم اور بلاول نے کرنے ہیں تو وہ پی ڈی ایم کے سربراہ کیوں ہیں. اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے ان کے اوپر فارن فنڈنگ اور کچھ غیر ملکی ممالک سے امداد کے حوالے سے، فنڈنگ کے حوالے سے بھی کیس الیکشن کمیشن میں ڈال دیا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان اب پی ڈی ایم کے سربراہ رہیں گے؟ کیا دیکھ رہے ہیں کہ وہ فارن فنڈنگ کا سامنا کریں گے یا آپ کی حکومت کے خلاف احتجاج کریں گے؟ فارن فنڈنگ کا ایک ایسا ہوا کہ انہوں نے تحریک انصاف کو پھنساتے پھنساتے سارے خود پھنس گئے. جتنا بھی آپ یعنی فارن فنڈنگ کیا، آپ جو اکاؤنٹس ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ انہوں نے یہ اٹھا دیا ہے. اب ہم چاہیں گے کہ یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے. ساری پارٹیز کی فنڈنگ کی پوری اسکروٹنی کی جائے الیکشن کمیشن، اور جب یہ اسکروٹنی کریں گے، میں آج آپ کے سامنے پیشن گوئی کرتا ہوں کہ ایک پارٹی کے سب سے بہترین اکاؤنٹس ملیں گے. اس پارٹی کا نام ہے تحریک انصاف، جس نے باقاعدہ پولیٹیکل فنڈ ریزنگ کی ہے، جس نے جن ڈونرز نے پیسے دیے ہیں ان کے پتہ ہے، ایڈریس. 40,000 ہمارے پاس ڈونرز کے نام ہیں. کوئی بھی ان کو کانٹیکٹ کر کے پوچھ سکتا ہے کہ وہ انہوں نے پیسے دیے یا نہیں دیے. میں چیلنج کرتا ہوں کہ یہ 1,000 نام دے دیں، کوئی بھی ان پارٹی میں سے 1,000 کیا 100 نام دے دیں جنہوں نے ان کو آفیشلی پیسے دیے. جیسے ہی آپ پتہ چلائیں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان پارٹیز نے پیسے کیسے اکٹھے کیے ہیں. آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ اگر فارن فنڈنگ ہوئی ہے تو کس کس پارٹی کی ہوئی ہے، وہ بھی پتہ چل جائے گا. اسامہ بن لادن نے کس کو پیسے دیے، وہ خالد خواجہ کی پوری اسٹیٹمنٹ ہے، اس نے پبلکلی، اس کی بیوی نے اسٹیٹمنٹ دی ہوئی ہیں.
یہ جو مولانا فضل الرحمان کو کدھر سے کون سے ملک سے پیسے یہ بھی پتہ چل جائے گا سب کچھ. نواز شریف نے جو منی لانڈرنگ کی ہے اپنی نون لیگ کے جو وہ پارٹی فنڈز کے ذریعے وہ بھی سامنے آ جائے گا. میں تو بڑا خوش ہوں اور میں چاہتا ہوں, اور سب سے بڑا جو اس وقت مولانا فضل الرحمان ہے اس کو مولانا کہتے ہوئے دینی مولانا عالم کی توہین ہے. یہ کرپٹ آدمی ہے جو صرف دین کو استعمال کرتا ہے اور مدرسے کے بیچارے وہ طالب علموں کو استعمال کرتا ہے بلیک میل کرنے کے لیے اور پیسہ بنانے کے لیے. یہ بتایا کہ اس کے پاس اربوں روپے کی پراپرٹیز آئی کدھر سے ہیں. لوگ محنت کرتے ہیں, کوئی بزنس کرتا ہے, یہ بیٹھے بیٹھے ہی اربوں پتی ہے. اس کے اور فرنٹ مین کے ذریعے اس کے پیسے, بینامی اس کی جو زمینیں ہیں کدھر سے آئی ہیں؟ کیونکہ یہ ساری حکومتوں میں بیٹھا رہتا ہے, سب کے ساتھ مل کے, کوئی اس کو ہاتھ نہیں لگاتا کیونکہ فتویٰ لگا دیتا سب پہ. سارے اس کو ڈر کے اس سے کوئی پوچھتا نہیں ہے اور یہ پیسے بناتا رہتا ہے. اور یہ سٹیٹمنٹ دے رہا ہے جی نیب کون ہوتی ہے مجھے بلانے والی, کیا یہ قانون سے اوپر ہے؟ یہ جو اس وقت جو پاکستان کے اندر جو آخر میں جو میں بات کرنا چاہتا ہوں, یہ تاریخی جنگ چل رہی ہے, قانون کی بالادستی کی جنگ چل رہی ہے. یہ جو چور ہیں جو کہتے ہیں ہم پاکستان کے قانون کے نیچے نہیں ہیں, سپریم کورٹ فیصلہ کرتا ہے, نواز شریف وہ کہتا ہے میں مانتا ہی نہیں, کیوں نکالا؟ جو ان کے اوپر الیکشن کمیشن, اس کے اوپر جب اگر ان کے اگینسٹ فیصلہ فنڈنگ میں آئے گا یہ کہیں وہ نہیں ہم مانتے. ان کے اوپر جب نیب کوئی کچھ کہتی ہے وہ نیب کو نہیں مانتے. تو مانتے کس کو ہیں یہ؟ اس کو مانتے ہیں جو ان کے حق میں فیصلہ کرے بس. اور حق میں فیصلہ کرواتے کیسے ہیں؟ جس طرح انہوں نے وہ بریف کیس پہنچائے تھے وہ رفیق تاڑر نے جا کے ججز خریدنے کے لیے, جس طرح سپریم کورٹ کے سجاد علی شاہ کے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا تھا ڈنڈے لے کے, یہ وہ لوگ ہیں, یہ مافیا ہے. اور یہ جو اب تاریخی جنگ ہے انشاءاللہ یہ فیصلہ کرے گی کہ پاکستان میں قانون کی بالادستی آئے گی. یہ بڑے بڑے ڈاکوؤں کو ہمیشہ کے لیے یہ جنگ ہے, ان کا اصل ٹھکانہ جیل میں ہے, اور جب تک یہ پیسے واپس نہیں کریں گے انشاءاللہ جیل میں رہیں گے. کامیاب کسان پروگرام کے حوالے سے یہ بڑا زبردست اچھا انیشیٹو ہے. ایٹ دا سیم ٹائمنگ جب سرحد پار دہلی میں کسانوں کے ساتھ اتنا ظلم و زیادتی ہو رہی ہے, مودی رجیم میں بہت کچھ ہم نے دیکھا ہے اور یہاں پر سب کچھ الٹا ہے. کسان آپ کی طرف دیکھ بھی رہے ہیں, ایگریکلچر پیکج کب تک آئے گا اور مزید کسانوں کے لیے کیا ہونے جا رہا ہے؟ ہماری پوری کوشش ہے کہ اب ہم ایک پوری ایگریکلچر پالیسی لے کے آئیں جو اگلے 5 سال 10 سال تک جائے, جو کہ ہمارا پورا چینج کر دے ایگریکلچر جو سیکٹر سارا. اس کا ایک بڑا پیکج آ رہا ہے جو ہم نے اپنی پوری ایگریکلچر سیکٹر کو پورا کھڑا کرنا ہے. وزیراعظم عمران خان ساہیوال میں میڈیا نمائندگان سے بات چیت کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا فارن فنڈنگ کیس میں یہ تحریک انصاف کو اپوزیشن پھنسانا چاہتی تھی لیکن اپوزیشن والے سب خود پھنس گئے. مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ انہوں نے فارن فنڈنگ کیس کا معاملہ اٹھایا. اب ہم چاہیں گے کہ اسے منطقی انجام تک پہنچایا جائے.